वेरी टाउन दुबई में क्या होगा और यहाँ का मुस्तकबिल क्या है? क्या सारा का सारा फोकस उधर हो जाएगा तो यहाँ के जो इन्वेस्टर्स हैं उनका क्या बनेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जनाब। नसर इकबाल चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बहुत दिन से बहुत से लोगों ने सवाल किया हुआ है कि बहरिया टाउन अब दुबई में बनने जा रहा है, आप कोई बात ही नहीं कर रहे हैं, आपने कोई इस पर राय नहीं दी। आपको याद होगा बहुत दिन पहले, ऑलमोस्ट महीना डेढ़ महीना पहले हमने आपको खबर दी थी कि बहरिया टाउन दुबई आ रहा है और उसमें क्या होगा और यहाँ के मुस्तकबिल बहरिया टाउन कराची, लाहौर, इस्लाम और पिंडी का क्या होगा इस पे भी। लेकिन अब बहरिया टाउन दुबई के हवाले से बहुत से लोगों ने बहुत सी वीडियोस बनाई हैं, तफसीलात बताई। अली हमारे जो साथी हैं उन्होंने इसकी तफसीलात भी बताई हैं। मैं तफसीलात में ज़्यादा नहीं जाऊंगा, मैं कुछ ख़बरों के हवाले से आपको बताऊंगा जो मेरा काम भी है। और मैं ना तफसीलात में कि क्या प्रोजेक्ट्स होंगे, क्या चीज़ें होंगी, वो डिस्कशन चलती रहेगी। लेकिन अभी मैं बहरिया टाउन से मुतल्लिक कि बहरिया टाउन दुबई में क्या होगा और यहाँ का मुस्तकबिल क्या है, पाकिस्तान का सारा फोकस उधर हो जाएगा तो यहाँ के जो इन्वेस्टर्स हैं उनका क्या बनेगा। और अगर ये बहरिया टाउन दुबई जाता है तो उससे फ़ायदा पाकिस्तानियों के लिए क्या है। वहाँ पे तो बाकी भी प्रॉपर्टीज़ हैं, तो क्यों वहाँ जाएं। जो बहुत से लोग बहरिया टाउन कराची में, पिंडी में या लाहौर में जिनकी फाइल, जिनकी चीज़ें डूब गई हैं, उनका मुस्तकबिल क्या वैसा ही होगा जो बहरिया टाउन में यहाँ पाकिस्तान में हो रहा है वो दुबई में होगा। ये इन चीज़ों पर हम बात करने की आज कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि पाकिस्तान के एक डेवलपर दुबई में, दुबई साउथ के साथ मिलकर वहाँ पर पूरा एक प्रोजेक्ट बना रहे हैं। अच्छा, ये जो प्रोजेक्ट है, इसकी ख़ास बात जो मैंने अभी तक सारी स्टडी की वो है जो वहाँ पे एयरपोर्ट बन रहा है और वो दुनिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट ज़ेर तामीर है, उसके बिल्कुल करीब है ये। आप पाकिस्तान में देख लीजिए, जब लाहौर का नया एयरपोर्ट बन रहा था उस वक्त बहुत सियाने से लोगों ने और बहुत से पैसे वाले लोगों ने इर्द गिर्द ज़मीनें ली और आज वहाँ DHA भी है, वहाँ पर एयर एवेन्यू भी, पता नहीं कौन कौन सी सोसाइटीज़ हैं जो वहाँ पर, और सबसे ज़्यादा महंगी भी हुई। फिर रिंग रोड बन गया, वो कीमतें जो हज़ारों में थी वो करोड़ों में चली गई। इसी तरह जब रावलपिंडी इस्लामाबाद के नया एयरपोर्ट बन रहा, उस वक्त भी ये बहुत से मामलात हुए तो उधर चीज़ें शिफ्ट हुई। दुबई में ये सिर्फ एक बहरिया जो है वो नहीं बन रहा, बल्कि दुबई में बहुत से और प्रोजेक्ट्स हैं जो इसके इर्द गिर्द बन रहे हैं। अब पाकिस्तानियों के लिए क्या चीज़ें हैं जो आसान और सहल हो सकती हैं। वहाँ जो आप बहरिया टाउन कराची में, पिंडी या इस्लामाबाद में जिस तरह से चीज़ें ख़रीद रहे हैं, वहाँ कमर्शियल भी, वहाँ पे विलास भी, वहाँ टाउन हाउसेस भी, हर चीज़ वहाँ पर अवेलेबल होगी। अब बहरिया टाउन दुबई गया है तो पाकिस्तानियों के फ़ायदे क्या हैं इस पे। देखें, पाकिस्तान में जो स्टेबिलिटी है उसके मामलात सब के, मैं उस पर नहीं जा रहा, मतलब वो एक लंबी बात हो जाएगी, करेंगे बात हम इंशाल्लाह अगली वीडियो में करेंगे कि पाकिस्तान में भी क्या बहरिया टाउन अब बेहतर हो रहा है। मैं ये खबर सिर्फ देता चलता हूँ कि मामलात ठीक हो रहे हैं, जिसके सादा लफ्ज़ों में कहते हैं कि डील हो रही है। तो अब बहरिया टाउन कराची, लाहौर, इस्लामाबाद के बहुत अच्छे दिन शुरू होने वाले हैं, लेकिन इसकी तफसील इंशाल्लाह मैं कल की वीडियो में आपको बताऊंगा। अभी बात हो रही है बहरिया टाउन दुबई के हवाले से। अच्छा, दुबई में इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा स्कोप है पाकिस्तानियों का। जितने पैसों में पाकिस्तानी यहाँ पर किसी DHA में, किसी लाहौर में बैठे हुए आप लेक सिटी में या और ऐसे बहरिया टाउन के अंदर भी इवन आप ख़रीदते हैं, ऑलमोस्ट उतने पैसों में आप दुबई में अपनी एक प्रॉपर्टी बना लेते हैं। दुबई में दो तरह की प्रॉपर्टीज चल रही होती हैं। एक प्रॉपर्टी वो चलती है जो बहुत महंगी है, जो आप दुबई के सेंटर में है, वो अफोर्डेबल नहीं है, वो लोग रहते नहीं हैं, मतलब रेंट पे नहीं रहते हैं, अपनी जगह पे नहीं रहते हैं, घूमने के लिए जाएं तो उनको वहाँ नहीं अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। वो फिर जो साइड्स में निकलते हैं वहाँ पे आहिस्ता आहिस्ता जाना शुरू कर देते हैं। इसी सोच को और इसी जो देखते हुए मामलात को, वह दुबई में जितने भी, चाहे वो इंडियंस हैं, चाहे वो पाकिस्तानी हैं, चाहे यूरोपियन हैं, चाहे रशियन हैं, दुबई के अपने रियल एस्टेट के लोग हैं, वो सब ने इतना ज़्यादा इन्वेस्ट किया क्योंकि पूरी दुनिया का सबसे ज़्यादा टूरिज़्म जो तेज़ी से फैलता है वो दुबई है। सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट जो पिछले तकरीबन 1.5 साल से है वो दुबई है।
باہر سے فورن انویسٹمنٹ کی بات کر رہا ہوں، وہاں ٹیکس کے معاملات بڑے ایزی ہیں، چیزیں بہت آسان ہیں، اسی لیے وہاں لوگوں کا رجحان بہت زیادہ بڑھ گیا ہے۔ پھر بحریہ ٹاؤن کے لیے پاکستان میں چیزیں خاصی مشکل تھیں، اس لیے ایک نیا وینچر کرنا بھی ہے، یہ بھی کامیاب ہو گیا، ادھر سے ڈیل ہو رہی ہے، ادھر سے دبئی والے معاملات بھی ان کے کلیئر ہو گئے، اس لیے چیزیں ان کی سادہ ہوگی۔ اچھا، اب میں جو لوگوں کو نا خوف ایک ہے بحریہ ٹاؤن کے حوالے سے کہ بحریہ ٹاؤن میں کیسے ہوگا، کیا ہوگا۔ اچھا، ایک خوف تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ نہیں ہونا چاہیے، وہ خوف ہے کہ جب بحریہ ٹاؤن کا آپ کی اپنی کوئی چیز ہوتی ہے نا، وہ پھر آپ کی ہوتی ہے، وہ کسی اور کی نہیں ہوتی ہے۔ اس سے پہلے کیا ہوتا ہے، بحریہ ٹاؤن نے فائلیں کی، وہ آپ کو الاٹ نہیں ہو رہی، مطلب اس میں بحریہ ٹاؤن میں ڈیلرز چیزوں ان کا نہیں معاملہ، بحریہ ٹاؤن کا اپنا معاملہ ہوتا ہے کہ یہ زمین کا مسئلہ ہوا، آپ کو جی 62 63 اولڈ بی ٹی کے یہ وہ ادھر ادھر چیزیں نہیں ملی، بحریہ ٹاؤن نے نہیں دی۔ باقی جو آپ کی ایک چیز بن گئی، آپ کا اپارٹمنٹ ہے، مطلب بن رہا ہے یا بنا ہونا ہے، یہ آپ کا اپارٹمنٹ ہے یا آپ کا پلاٹ ہے یا آپ کا یہ آپ کا یہ، وہ چیز کسی اور کے نام پر نہیں ہو سکتی۔ جیسے لائک ڈی ایچ اے میں آپ 50 سال بھی آئیں گے تو آپ کا پلاٹ ویسے کا ویسا اتنا ہی 200 یارڈ کا، 400 یارڈ کا، 500 یارڈ کا وہ آپ کا پڑا ہوگا۔ ایسے ہی بحریہ ٹاؤن میں بھی یہ سین ہے کہ وہاں اگر آپ نے فلی پے کیا ہوا ہے تو آپ کی چیز پہ قبضہ نہیں ہو سکتا، چائنا کٹنگ نہیں ہو سکتی، یہ سین۔ اب بحریہ جب دبئی گیا ہے تو اب جو پہلے عمل ہے، یعنی کہ جو بحریہ کر جاتا ہے کہ یہ فائلیں غائب ہو گئیں، ادھر سے یہ ہو گیا، ادھر سے یہ ہوگا، اب یہ بھی وہاں نہیں ہو سکتا۔ وہاں کا ایک بہت سخت میکانزم ہے، اس کو آپ فالو نہیں کریں گے تو آپ اڑ جائیں گے۔ اور اب بحریہ کو بھی اب بہت سا خیال آ گیا ہے کہ ان کی ریپوٹیشن بہرحال اس چیز سے بھی جڑی ہوئی ہے کہ اس طرح کے کام وہاں کر بھی نہیں سکتے، ہو بھی نہیں سکتے، کر بھی نہیں سکتے۔ اس لیے میرا خیال ہے کہ جس کے پاس تھوڑی سی بہتر انویسٹمنٹ ہوگی، لائک کہ پاکستانی کوئی 1.5 کروڑ روپیہ، 1.25 کروڑ روپیہ، اور وہ اب دبئی کی طرف بہت زیادہ موو کرے گا، اور اس کے لیے آسان حل یہ ہے کہ آپ وہ چیزیں دبئی میں ٹکٹ کروا کے جانے کی بجائے یہاں بیٹھیں گے پاکستان میں، وہیں پہ نقشوں پہ دیکھیں گے، چیزیں جب سامنے آ رہی ہوں گی تو آپ کی انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے چیزیں زیادہ سہل اور آسان ہوتی جائیں گی۔ پھر جو اوورسیز ہیں بہت زیادہ، وہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کر رہے ہوتے ہیں، بحریہ ٹاؤن میں، ڈی ایچ اے میں، ڈفرینٹ جگہوں پہ، دبئی میں ان کے لیے خاصا مشکل ہوتا ہے۔ جو ہمارے ساتھ بھی اوورسیز پاکستانیز ہیں، وہ بھی یہ کریں کہ یار کوئی صحیح والی چیز دیں، آپ کی اپنی ہے، نہیں نہیں اب ہم آگے کا نہیں یار رہنے دیں، اس کو رہنے دیں۔ تو یہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ بھی کم از کم ختم ہو جائیں گی، تو آپ کے لیے اور زیادہ آسان حل ہو جائیں گے کہ آپ بیٹھیں یہاں سے، آپ کو تمام تر چیزیں، جب یہ پروجیکٹس اور چیزیں بنیں گی آپ کو وہاں پہنچ جائیں گی، آپ وہاں سے دیکھ لیں، اس کی پوری اسٹڈی کریں، پوری اس کی اسکروٹنی کر لیں۔ پاکستان میں ہوگا تو انشاءاللہ جیسے یہ معاملات ہوتے ہیں ہم دبئی میں خود ملیں گے، ہمارے جو ٹیم ہے وہ دبئی میں موجود ہوگی، تو وہاں سے بھی آپ دبئی کا ٹرپ کرنے بھی جائیں گے تو چلو لوکیشن بھی دیکھیں گے، یہ بھی دیکھیں گے، وہ بھی دیکھیں گے۔ باقی رہا بحریہ ٹاؤن کے ڈیولپمنٹ کا، آپ کراچی میں جو بڑے بڑے نام ہیں ان کو ایز کمپیئر ٹو بحریہ دیکھیں، 2014 میں شروع ہونے والا بحریہ ٹاؤن ڈیولپمنٹ میں کہاں پہ کھڑا ہے، اور 2009 میں 2010 میں شروع ہونے والے دیگر جو ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں، پروجیکٹس ہیں، وہ آج 2024 کے اینڈ پہ وہ کہاں پر کھڑے ہیں۔ بحریہ ٹاؤن پر اتنا زیادہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی، اتنے کیسز، اتنے معاملات، آج بھی بحریہ ٹاؤن مضبوطی کے ساتھ وہاں کھڑا ہے۔ لوگوں کے لیے آج بھی فرسٹ چوائس بحریہ ٹاؤن ہوتا ہے کہ رہائش کرنی ہے تو وہاں چلے جائیں۔ باقی ایک لمبی بحث ہے، لیز ہے نہیں ہے، بحریہ ٹاؤن کے خلاف کیسز ہیں نہیں ہیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں ہم ضرور بتائیں گے۔ لیکن بحریہ ٹاؤن دبئی کے حوالے سے میں تفصیلات میں نہیں جا رہا، آپ کو تفصیلات ویسے نظر آ جائیں گی، لیکن جو ایک بہت بڑا یہ ڈیولپمنٹ ہے کہ پاکستانی ڈیولپر دبئی کے لوگوں کے ساتھ مل کر ایک بگ سٹی وہاں بنانے جا رہے ہیں، یہ پاکستانیوں کے لیے، اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ایک بڑی زبردست اپرچونٹی ہونے جا رہی ہے۔ آپ کی رائے کیا ہے ضرور بتائیے گا، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔